कभी आपने महसूस किया है कि एक बच्चा जो है वो अचानक से बदल जाता है? पहले वो बिल्कुल ठीक, तंदुरुस्त, हँसता-खेलता था, खुश रहता था और अचानक से खामोश हो जाता है, बात-बात पर ज़िद करता है, रोता है, बेचैन रहता है। ये ऐसे क्यों होता है? कभी आपने ये गौर किया है? कभी उसकी तबीयत इतनी बिगड़ जाती है कि आप उसे डॉक्टर के पास भी लेकर जाते हैं, दवाई भी देते हैं, मेडिसिन देते हैं, लेकिन उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो फ़ौरन से फिर हमारे दिल में ख़्याल आता है कि क्या ये नज़र बद तो नहीं? और ये हकीकत है। देखिए, जब इतना कुछ करने के बावजूद भी बच्चा ठीक नहीं हो रहा, तो हो सकता है उसको नज़र बद हो। नज़र बद जो है ना, ये हकीकत है। इससे पहले भी वीडियोज़ जो मैं काफ़ी बना चुकी हूँ नज़र बद के बारे में, तो आप वो लाज़मी देखिएगा। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानी को अल्लाह ताला दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चैनल पर आ चुके हैं तो मेरे प्यारे व्यूवर्स, मेरे प्यारे सब्सक्राइबर, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लीजिए। शाम के खाने की रूटीन के साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। आज मैंने चिकन पुलाव बनाया था और ये बहुत टेस्टी बना था, क्योंकि ये हम सबका फेवरेट भी है। देखिए, नज़र बद जो है ये वाक़ई ही से एक हकीकत है और ये लाज़मी से हसद, नज़र, बुरी नज़र, चाहे प्यार की नज़र हो तो लग जाती है और इसका जो असर है वो ख़ास छोटे बच्चों पर तो लाज़मी जल्दी होता है। नज़र बद जो है ना, इससे बचने का क्या तरीका है ये मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि बच्चे जो है ना वो बहुत ज़्यादा मासूम होते हैं। इन पर हसद या बुरी नज़र का असर भी बहुत जल्दी होता है। कभी-कभी माँ-बाप के अपने प्यार की नज़र भी है ना बच्चों को लग जाती है और बच्चे बहुत ज़्यादा ज़िद करते हैं, बात-बात पर रोते हैं, चुप करवाने से भी वो चुप नहीं करते, बेचैन रहते हैं, डिस्टर्ब रहते हैं और माँ-बाप जो है ना वो उससे ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं जब बच्चे को कुछ इस तरह की फीलिंग्स होती है। तो हम जो है ना ज़्यादा घबरा जाते हैं कि पता नहीं हमारे बच्चे को क्या मसला है या इसको क्या हो गया है। तो उस वक़्त जो जो होता है वो समझ भी नहीं आ रहा होता कि क्या किया जाए ना। तो अगर आपको कुछ इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं, बच्चे के अंदर चेंजिंग आ रही हैं, तो हो सकता है उसको नज़र बद हो, कोई बुरी हसद की निगाह पड़ गई हो। क्योंकि जो नज़र है, हसद है, अक्सर लोग ऐसे हैं, तो जो बच्चे को देखते हैं, प्यारा लगता है, तो वो माशाअल्लाह नहीं बोलते। तो बच्चे को फ़ौरन से उसका रिएक्शन होता है। जब भी किसी बच्चे को देखें, आपको प्यारा लगे, तो माशाअल्लाह जो है ना वो लाज़मी से कह दिया करें। लेकिन इसका मतलब ये है कि हम जो है ना घबराएँ फ़ौरन से, हम घबराएँ ना अगर इस तरह की कोई फ़ीलिंग हो बच्चों में। बल्कि हमें ये समझना चाहिए कि हिफ़ाज़त कैसे करनी है और बच्चे को तंदुरुस्त पहले जैसा कैसे करना है। सबसे पहले आप इस बात को समझें कि बच्चों को हमेशा सादा और साफ-सुथरे कपड़े पहनाएँ। उनको साफ-सुथरा रखें, लेकिन सादा रखें। ज़्यादा दिखावा ना करें, क्योंकि ज़्यादा दिखावा करने से बच्चे ज़्यादा लोगों की नज़रों में आते हैं, जिसकी वजह से नज़र बद और हसद की निगाह जो है ना वो जल्दी पड़ती है। क्योंकि बाज़ औक़ात हम खुद ही जो गैर ज़रूरी तवज्जो होती है ना, बुरी नज़र, हसद होती है, उसको हम खुद ही खींच लेते हैं अपने बच्चों की तरफ। सादगी इंसान को महफूज भी रखती है और दिल को सुकून भी देती है। तो सादगी को अपनाएँ और बच्चों को साफ-सुथरा ज़रूर रखें, लेकिन दिखावा मत करें। देखें, असल हिफ़ाज़त जो है वो अल्लाह ताला के ज़िक्र और दुआ और सदका में है। ये चीज़ें आप इन चीज़ों की तरफ अपना ध्यान दिया करें। जब भी कोई इस तरह के मामलात हों, तो ज़िक्र अज़कार करें, दुआ पढ़ें और सदका जो है ना वो लाज़मी दिया करें। इसके 3 पॉइंट मैं आपको बताऊँगी हिफ़ाज़त के। जो सबसे पहला है वो हिफ़ाज़त का तरीका वो क्या है? वो ये है कि आप दुआ करें। बच्चों के लिए आप ख़ुसूसी अपने बच्चों के लिए दुआ लाज़मी किया करें। उनके सर पर हाथ रखकर आप ये लाज़मी कह दिया करें कि इसकी हिफ़ाज़त का ज़िम्मा जो है ना वो अल्लाह ताला की तरफ से है। तो मैं अपनी इसकी हिफ़ाज़त का ज़िम्मा अल्लाह ताला के सुपुर्द करती हूँ या करता हूँ। आप सुबह-शाम जो है ना
قرآن کی جو آخری صورتیں ہیں نا، سورۃ فلق ناس، یہ 2 صورتیں آپ لازمی پڑھ کر بچوں پر دم کیا کریں، ان کو پڑھ کر پھونک مارا کریں یا ان کو پانی بھی پلا دیا کریں، اور حفاظت کی دعائیں ہیں وہ لازمی پڑھ لیا کریں۔ یہ ایک ایسی ڈھال ہوتی ہیں دعائیں، ذکر، اذکار جو ہے نا، یہ بچے کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں لے کر آتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو بچوں کو حفاظت کرتا ہے۔ آپ لازمی سے یہ سورۃ فلق ناس نا اس کو معمول بنا لیں، صبح شام آپ اپنے گھر والوں پر، بچوں پر ان کو آپ لازمی سے یہ دم کر دیا کرے، پھونک مار دیا کرے پڑھ کر۔ اور اس کے بعد جو ہے نا دوسرا طریقہ جو ہے یہ ہے حفاظت کا، کہ آپ جب بھی کسی بچے کو ایسی کنڈیشن ہو، نظر بد حسد ہو، تو آپ بچے کو دیکھیں یا یا کوئی ان کی تعریف کرے، کوئی ان کو دیکھے، پیار کی نظر سے دیکھے، یا پتہ نہیں ہوتا کوئی کس نظر سے دیکھ رہا ہے، اگر کوئی بچے کو دیکھتا ہے، اٹھاتا ہے اور وہ ماشاءاللہ نہیں بولتا، تو لازمی سے ماشاءاللہ جو ہے نا لازمی بول دیا کرے۔ ہم خود بھی کسی کے بچوں کو دیکھتے ہیں تو فوراً سے ماشاءاللہ جو ہے نا یہ منہ سے نکلنا چاہیے، تاکہ جیسے ہمارے اپنے بچے ہیں، دوسروں کے بچے بھی ہیں، دوسروں کے بھی بچے ماں باپ کو پیارے ہیں، تو اس لیے کسی کو نظر نہ لگے بچوں کو تو ماشاءاللہ کہنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس سے بھی جو حفاظت کا ذریعہ بنتا ہے ماشاءاللہ کہنے سے۔ حفاظت کا تیسرا طریقہ جو یہ ہے کہ صدقہ جو ہے نا یہ لازمی دیا کریں، اپنے بچوں کا، اپنی فیملیز کا، اپنے گھر والوں کا صدقہ جو ہے نا وہ لازمی دیں۔ صدقہ ایک بہت طاقتور عمل ہے۔ اگر آپ کو لگے کہ بچے پر نظر کا اثر ہے، یا آپ چاہتے ہیں کہ بچہ جو ہے، آپ کے گھر والے ہیں، ہمیشہ محفوظ رہیں، حفاظت میں رہیں، تو بچے کی طرف سے صدقہ لازمی دیا کریں، چاہے آپ تھوڑی سی چیز ہو، چھوٹا سا ہی کیوں صدقہ ہو، آپ لازمی وہ دیں۔ کسی ضرورت مند کی آپ ضرورت پوری کر دیں، کسی کی مدد کر دیں، کیونکہ کسی کو کھانا کھلا دیں بھوکے کو، کسی فقیر کو کوئی پیسہ دے دیں، کوئی کھانا کھلا دیں، کوئی چیز دے دیں صدقے کے طور پر، تو یہ بھی بہت ساری مصیبتوں کو، پریشانیوں کو صدقہ جو ہے نا یہ ٹال دیتا ہے، اور دل کو بھی یہ بہت زیادہ سکون دیتا ہے۔ دیکھیں، یہ نہ سوچا کریں کہ صدقہ ہمارے پاس بہت زیادہ بڑی رقم ہو یا ہمارے پاس بہت بڑی چیز ہو تو پھر ہی ہم کسی کو صدقہ کریں گے۔ آپ کسی کو کھانا ہی کھلا دیں، تھوڑا سا صدقہ کر دیں، تھوڑی سی چیز دے دیں، کسی کی مدد کر دیں، تو یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہوتا ہے اور مصیبتوں کو ٹالنے کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے۔ دیکھیں، اولاد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور میری یہ دعا ہے کہ جس کی اولاد نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اولاد سے نوازے، جس چیز کی خواہش ہے دل میں۔ اور ہر والدین کا یہ دل چاہتا ہے کہ ان کے بچے جو ہے نا محفوظ رہیں، خوش رہیں اور ہنستے کھیلتے رہیں، تو پیارے لگتے ہیں۔ ماں باپ بھی جو ہے نا بچوں کو ہنستا کھیلتا تندرست دیکھتے ہیں تو خوش رہتے ہیں۔ لیکن حفاظت صرف ہے نا دنیاوی چیزوں سے ہی نہیں ہوتی، اصل حفاظت جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے ذکر، دعا اور صدقہ میں ہے۔ تو آپ یہ ان تینوں چیزوں پر عمل لازمی کیا کریں، تو آپ کے بچے محفوظ رہیں گے اور آپ بھی ہیپی رہیں گے۔ تو آج سے اپنے بچوں کے لیے دعا کو عادت بنا لیں، سادگی جو ہے نا وہ بھی اختیار کریں، اور صدقہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ جو اللہ کی پناہ میں آ جائے اسے کوئی چیز دنیا کی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آج کی ویڈیو میں نے آپ کو جو کچھ بتایا ہے اس پر عمل جو ہے لازمی کیجئے گا، تاکہ آپ کے گھر والے، آپ کے بچے، آپ کی فیملی یہ محفوظ رہ سکیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے اس کو آپ لائک کیجئے، اور اپنی فیملی، اپنے فرینڈز، اپنے پیاروں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کیجئے گا، تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے، اور کمنٹ کر کے مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور دیا کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی فیملی کو، آپ کے بچوں کو، سب کو، ہم سب کے بچوں کو اللہ پاک خاص حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں، اور اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔